बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, हम बात कर रहे हैं कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर के हवाले से, और पिछले लेसन में हमने CPU यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के हवाले से बात की थी। आज के इस लेसन में इंशाअल्लाह स्टूडेंट्स हम कंप्यूटर मेमोरी के हवाले से बात करेंगे कि कंप्यूटर मेमोरी क्या है और ये कितनी तरह की है। इस हवाले से भी हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले मेमोरी को समझते हैं। कंप्यूटर मेमोरी भी बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह एक इंसान की मेमोरी होती है। मेमोरी मतलब याददाश्त, कुछ लोग इसे मेमोरी भी बोलते हैं, लेकिन वर्ड आई थिंक मेमोरी है। तो याददाश्त हम किसको लेते हैं? याददाश्त हम किसी चीज़ को याद रखने को याददाश्त कहते हैं या मेमोरी कहते हैं। तो अगर आप एक इंसान की मिसाल दें तो हम दो अंदाज से याद रखते हैं। कुछ चीज़ें या कुछ बातें हम शॉर्ट टर्म के लिए याद रखते हैं, मतलब कुछ मखसूस वक्त के लिए, और जब वो वक्त गुजर जाता है तो वो चीज़ें भी भूल जाती हैं, वो हमारी मेमोरी से डिस्ट्रॉय हो जाती हैं। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम लंबे अरसे तक याद रखते हैं। और बिल्कुल इसी तरह स्टूडेंट्स, कंप्यूटर में भी मेमोरी दो ही किस्म की होती है। एक प्राइमरी मेमोरी होती है और एक सेकेंडरी मेमोरी होती है। आज का जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं आपके ADS BSc और टॉपिक नंबर 9 है मेमोरी। तो मेमोरी की बात कर रहा था कि मेमोरी भी हमारी दो तरह की होती है, एक प्राइमरी मेमोरी और एक सेकेंडरी मेमोरी। कंप्यूटर की मेमोरी दो तरह की होती है, एक प्राइमरी मेमोरी और एक सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी ऐसी मेमोरी होती है कंप्यूटर के अंदर जो शॉर्ट टर्म स्टोरेज एरिया ऑफ कंप्यूटर होता है, यानी कि आपकी इंस्ट्रक्शन, प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर्स, इनको शॉर्ट टर्म के लिए याद रखता है या स्टोर करता है। वो हिस्सा कंप्यूटर का, वो कंपोनेंट कंप्यूटर का प्राइमरी मेमोरी कहलाता है। और स्टूडेंट्स, उन कंपोनेंट में रैम का जिक्र सरे फहरिस्त है कि रैम आपकी एक ऐसी डिवाइस है कंप्यूटर के अंदर जो आपके कंप्यूटर में प्राइमरी मेमोरी है। यानी रैम एक ऐसा पार्ट है जो आपके कंप्यूटर के अंदर डेटे को आर्जी तौर पर स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होती है। आर्जी तौर पर स्टोर करने से क्या मुराद है स्टूडेंट? आर्जी तौर पर स्टोर करने से मुराद ये है कि जो भी प्रोग्राम कंप्यूटर में रन हो रहा होता है या एग्जीक्यूट हो रहा होता है वो रैम के अंदर से एग्जीक्यूट हो रहा होता है। मैं इसकी मिसाल दूंगा तो जिस तरह आप कोई एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, कोई गेम खेल रहे हैं, तो रन टाइम जो ही आपने गेम को स्टार्ट किया तो वो फ़ौरन आपकी रैम में चली जाएगी और वो रैम से एग्जीक्यूट होना शुरू हो जाएगी। और उस वक्त तक वो रैम के अंदर मौजूद रहेगी जब तक आप उसे खेल रहे हैं, जब तक आप उसे डिस्ट्रॉय या कैंसिल या क्लोज नहीं करते। जो ही आप क्लोज करेंगे तो आपका वो मेमोरी जो है, जो रैम के अंदर जो एप्लीकेशन रन हो रही थी, वहाँ से डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो रैम बेसिकली क्या है? रैम इज अ स्टैंड फॉर रैंडम एक्सेस मेमोरी। रैम किसका एब्रिविएशन है? रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसको डायरेक्ट मेमोरी, डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी भी कहा जाता है। इट इज़ आल्सो यूज टू स्टोर डेटा टेम्पोरली। तो यानी रैम क्या है? जो टेम्पोररी तौर पर इंस्ट्रक्शन, प्रोग्राम्स को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होती है, वो रैम कहलाती है। और रैम इज़ अ वोलेटाइल मेमोरी। वोलेटाइल से क्या मतलब, क्या मुराद? वोलेटाइल से ये मुराद, वोलेटाइल मीन दैट इट कंटेन्स और लॉस्ट व्हेन द पावर इज टर्न ऑफ। यानी वोलेटाइल का मतलब ये है कि इसके अंदर डेटा या इंस्ट्रक्शन शॉर्ट टर्म के लिए तो होंगी ही, लेकिन वो सिर्फ उसी वक्त तक होगी जब तक इलेक्ट्रिसिटी से मिलती रहेगी। जो ही पावर टर्न ऑफ होगी उसके अंदर से वो डेटा या इंस्ट्रक्शन रिमूव हो जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, इस तरह रैम क्या है? एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी है। और रैम और CPU दोनों मिलकर काम करते हैं। यानी जो ही आप प्रोग्राम को रन करते हैं या कोई भी सॉफ्टवेयर आप ओपन करते हैं तो आपके रैम के अंदर वो जाता है, रैम के अंदर से मेमोरी को रिजर्व करवाता है अपने लिए, और फिर CPU जो भी जिस तरह की वो एप्लीकेशन है वो सारी फंक्शनलिटीज आपकी CPU परफॉर्म करके देता है, जिस तरह के भी ऑपरेशन उस एप्लीकेशन के हैं। तो इस तरह स्टूडेंट्स, आपको ये पता चला कि रैम एक प्राइमरी स्टोरेज एरिया ऑफ कंप्यूटर है जो टेम्पोररी तौर पर डेटे को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होता है। और रैम को इसीलिए प्राइमरी स्टोरेज एरिया ऑफ कंप्यूटर भी कहा जाता है। स्टूडेंट, अगर सेकेंडरी स्टोरेज की बात करें, वैसे आज हमारा टॉपिक तो नहीं है सेकेंडरी स्टोरेज, लेकिन कंप्यूटर का वो एरिया जो लॉन्ग टर्म या परमानेंट डेटे को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होता है वो सेकेंडरी स्टोरेज एरिया ऑफ कंप्यूटर कहलाता है। जिस तरह आपकी हार्ड डिस्क, आपकी मेमोरी कार्ड, आपकी USBs, आपकी फ्लॉपी डिस्क, CD DVDs, ये तमाम चीज़ें आपकी सेकेंडरी स्टोरेज एरिया ऑफ कंप्यूटर हैं। यानी कि ये सेकेंडरी डिवाइसेस हैं जो लंबे अरसे तक लॉन्ग टर्म के लिए आपके डेटे को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होती हैं।
جبکہ ریم کے لیے آپ پڑھ چکے ہیں, آپ کو معلوم ہو چکا ہے کہ ریم کیا ہے, ایک ایسا کمپوننٹ جو عارضی طور پر ٹیمپوریرلی ڈیٹے کو یا انسٹرکشن کو اسٹور کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں, ریم کہلاتی ہے. اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ریم کی 2 قسمیں ہیں. کچھ بکس میں اب لیٹسٹ 3 آ رہی ہیں, لیکن ہم 2 پر ڈیٹیل پڑھتے ہیں, تیسری بھی ہم دیکھیں گے مختصر سی. تو ہمارے پاس ریم کی بیسک 2 قسمیں ہیں. پہلی قسم کو ہم ڈی ریم کہتے ہیں اور دوسری قسم کو ہم ایس ریم کہتے ہیں. آپ کے پاس اسکرین پر یہ ریم کی فگرز موجود ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریم آپ کو اس طرح سے دکھائی دے گی. اس طرح کا کوئی بھی کمپوننٹ جو آپ کو کمپیوٹر سے ریلیٹڈ نظر آئے تو آپ اسے پہچان لیجئے گا, یہ ریم ہے. تو ٹائپس آف ریم ہمارے پاس کتنی ہیں؟ 2 ہیں, ڈی ریم اور ایس ریم. ڈی ریم کو آپ ڈائریکٹ رینڈم ایکسیس میموری بھی کہتے ہیں اور ایس ریم کو آپ اسٹیٹک رینڈم ایکسیس بھی کہتے ہیں. ڈی ریم اسٹینڈس فار ڈائریکٹ رینڈم ایکسیس میموری. It is the type of memory that use in most computers. یہ زیادہ استعمال ہونے والی ہے, ڈی ریم کا زیادہ استعمال ہوتا ہے. It is the less expensive kind of RAM. یہ ریم کی ایک سستی قسم ہے, اتنی زیادہ مہنگی نہیں ہے. ڈی ریم require an electrical current to maintain its electrical state. The electrical charge of DRAM decrease with the time that may result in loss of data. کہا جا رہا ہے کہ ڈی ریم کو چلنے کے لیے, ڈی ریم کے اندر جو انسٹرکشن سٹور ہوتی ہیں ان کو سٹور رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ اسے کنٹینیوسلی الیکٹریکل چارجز یا الیکٹریکل کرنٹ ملتا رہے, اور ادروائز اگر اسے الیکٹریکل کرنٹ یا چارجز نہیں ملے گا تو اس کے اندر سے ڈیٹا جو ہے وہ ڈسٹرائے ہو جائے گا یا ڈیٹا اس کے اندر سے ریموو ہو جائے گا. ڈی ریم از ریچارجڈ اور ریفریشڈ اگین اینڈ اگین ٹو مینٹین اٹ ڈیٹا. یعنی کہ ڈی ریم کے اندر جو ڈیٹا یا انسٹرکشن سٹور ہیں, جو آپ کی انسٹرکشن سٹور ہیں, جو جگہ ریزرو ہے, اس کو مینٹین رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ اگین اینڈ اگین ریفریش ہوتی رہے, اسے الیکٹریکل پلسز, الیکٹریکل کرنٹ مسلسل ملتا رہے اور یہ اگین اینڈ اگین ریفریش ہوتی رہے. اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو اس کے اندر جو ہے وہ ڈیٹا ہے یا انسٹرکشن ہے جو جگہ ریزرو ہے وہ ڈسٹرائے ہونے کا خدشہ موجود رہتا ہے, جس کی وجہ سے یہ ڈی ریم سلو ہوتی ہے, کیونکہ یہ بار بار ریفریش ہو رہی ہوتی ہے اور بار بار ڈسٹربنس پیدا ہو رہی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے یہ سلو ہوتی ہے. اس کے مقابلے میں دوسری ریم کی جو قسم ہے وہ ایس ریم ہے, اور ایس ریم جو ہے وہ اسٹینڈس کر رہی ہے اسٹیٹک رینڈم ایکسیس میموری. اٹ کین اسٹور ڈیٹا وداؤٹ نیڈ آف ریفریش اگین اینڈ اگین. یعنی یہ ڈیٹے کو اسٹور کرتی ہے لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ بار بار ریفریش ہو, بار بار اگین ٹو اگین ریفریش ہو. یعنی کہ ایک ہی وقت میں ڈیٹا اسٹور کیا, بار بار اسے ریفریش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ڈیٹا ایس ریم کے اندر اسٹور رہے گا. سی پی یو ڈز ناٹ نیڈ ٹو ویٹ ٹو ایکسیس ڈیٹا فرام دا ایس ریم ڈیورنگ پروسیسنگ. تو دیکھیں جس طرح ڈی ریم چونکہ ہر کچھ سیکنڈ کے بعد ریفریش ہوتی ہے, تو جس ڈیوریشن میں ڈی ریم ریفریش ہو رہی ہوتی ہے, سی پی یو اس کے اندر سے کسی بھی طرح کا کوئی ڈیٹا فیچ نہیں کر سکتا, کوئی انسٹرکشن وہاں سے نہیں لے سکتا, کیونکہ وہ ریفریش ہو رہی ہوتی ہے. تو وہ اس وجہ سے ڈی ریم آپ کی سلو ہے. جبکہ ایس ریم میں ایسا نہیں ہوتا, ایس ریم ایک ہی وقت میں ریفریش ہوتی ہے اور تمام ڈیٹا ان شیلز میں موجود ہوتا ہے جو ایس ریم کے اندر موجود ہیں. تو اس لیے پروسیسر جس وقت چاہے اسے ڈیٹے کو گیٹ کر سکتا ہے, انسٹرکشن کو فیچ کر سکتا ہے ایگزیکیوشن کی غرض سے. تو اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایس ریم جو ہے یہ فاسٹ ہے اور یہ آپ کی پروسیسنگ سپیڈ کو بڑھا رہی ہوتی ہے. تو اسٹوڈنٹس ڈی ریم اور ایس ریم میں فرق یہی ہے کہ ڈی ریم اگین اینڈ اگین ریفریش ہو رہی ہوتی ہے ڈیورنگ دا پروسیسنگ, وائل ایس ریم ڈیورنگ پروسیسنگ اگین اینڈ اگین ریفریش نہیں ہو رہی ہوتی. تو یہ دونوں میں فرق آپ نے یاد رکھنا ہے, یہی اس کا فرق ہے. آپ نے ریم کے حوالے سے آج پڑھا, ریم کیا ہے؟ ریم رینڈم ایکسیس میموری ہے جس کے اندر ڈیٹا ٹیمپوریری طور پر سٹور ہوتا ہے, یعنی کہ جو ٹیمپوریری طور پر رن ہونے کے لیے جو اپلیکیشنز ہوتی ہیں یا جو بھی کام آپ کمپیوٹر کے اندر رن ٹائم کر رہے ہوتے ہیں وہ سارا کا سارا ریم کے اندر سے چل رہا ہوتا ہے. ہمارے پاس ریم کی 2 قسمیں تھیں, ڈی ریم اینڈ ایس ریم. ڈی ریم اسٹینڈ فار ڈائریکٹ رینڈم ایکسیس میموری اور ایس ریم اسٹینڈ فار اسٹیٹک رینڈم ایکسیس میموری. اسٹوڈنٹس میرے پاس جس بک کو میں فالو کر رہا ہوں اس میں 2 قسمیں ہیں ریم کی, لیکن چند بکس میں 3 قسمیں یا اس سے زیادہ قسمیں بھی ہو سکتی ہیں, لیکن یہ 2 جو پڑھائی ہیں یہ آپ کے مائنڈ میں ہونی چاہیے. انشاءاللہ اگلے لیسن میں اسٹوڈنٹ ہم کیشی میموری کے حوالے سے بات کریں گے کہ کیشی میموری کیا ہے, اس کا کیا استعمال ہے,
اور سمجھنے کی کوشش کریں گے اگلے لیسن میں. ہوپ فلی آپ کو آج کے اس لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی. اگر کسی طرح کا کنفیوژن، کسی طرح کا کوئی کویسچن ہے تو یوٹیوب پر آپ کویسچن پوچھ سکتے ہیں. جہاں پر یہ لیکچر سن رہے ہیں وہاں پر کویسچن پوچھ سکتے ہیں. اگلے لیسن تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر.